आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से, उस अल्लाह के नाम से जो माबूद बरहक है कि इसके सिवा कोई इबादत के लायक नहीं, जिंदा हमेशा रहने वाला, इसे ना ऊँघ आती है ना नींद आती है। जो कुछ आसमानों में है, जो कुछ जमीन में है, सब कुछ उसी का है। तमाम तारीफें इस अल्लाह के लिए जिसने आँखों को ऐसा खूबसूरत जोड़ बनाया कि दोनों साथ दिखती हैं, साथ हरकत करती हैं, साथ सोती हैं और साथ जागती हैं। अस्सलामुअलैकुम, मेरा नाम है मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल। आज वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ वो सूरत तौबा की आयत, आखिरी जो आयत है उनके हवाले से। इंशाअल्लाह ताला ये बड़ा ही बेहतरीन वजीफा है। अगर आप इसको करते हैं आपकी हर मुश्किल आसान होती है, साथ नस्लें आपकी बैठ कर खाती हैं। इसके कमालात, करिश्मात, फजीलत, मौजज़ात और इसकी चंद इसकी जो शान नज़ूल है या इसका नाम सूरत तौबा किस तरह से इंशाअल्लाह मुकम्मल तौर पर मैं आपसे इसकी वजह तस्मिया भी जिक्र करूंगी और इसके शुरू में बिस्मिल्लाह क्यों नहीं पढ़ी जाती वो भी जिक्र करूंगी और इसका मुकम्मल वजीफा मैं आपसे इंशाअल्लाह फजाइल के साथ जिक्र करूंगी। वीडियो को गौर और तवज्जो से एंड तक जरूर देखिएगा ताकि आप मुकम्मल तौर पर मुस्तफीद हो सकें। वीडियो जिक्र करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या आप मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको भी जरूर प्रेस करें ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। सूरत तौबा, इस सूरह मुबारक के 3 नाम हैं जो कि ज्यादा मारूफ है। एक तो तौबा, एक बरात और एक फाजिहा। इसकी वजह तस्मिया यह है कि यानी इसका नाम तौबा किस वजह से पड़ा कि गज़वा तबूक में पीछे रह जाने वालों में से मुनाफिकीन तो थे ही, उसके अलावा 3 मुखलिस मोमिन भी शामिल थे। जब जंगे तबूक का ये सफर सख्त शदीद गर्मियों में शुरू हुआ, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमरा जो है वो 30,000 जानिसार सहाबा जो है वो लश्कर रूमी काफिरों को गरूर खाक में मिलाने के लिए तबूक की तरफ बढ़ रहे थे और मंजिल तकरीबन 600 किलोमीटर दूर थी। खुराक की शदीद किल्लत थी, रास्ता दुश्वार गुजार और पुरखतर था, सवारियां कम थी, इतनी कम कि तकरीबन 18 आदमियों को सिर्फ एक सवारी दी गई थी। लोग शदीद कहत साली की जद में थे। इस मौके पर एक बड़ा इम्तिहान ये भी था कि बागात के फल पक चुके थे और खजूरों के खोशे काटने का वक्त भी करीब था। इन हालात में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा इकराम के लिए जंगे तबूक में शिरकत की ताकीद का हुक्म फरमाया। अब इसमें 3 मुखलिस मोमिन महज सुस्ती की वजह से बगैर किसी उज़र के पीछे रह गए। इस नाजुक मौका पर जहाज से पीछे रह जाने को बहुत बड़ा जुर्म करार देते हुए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम को हुक्म दिया कि जो पीछे रह जाने वाले इन तीनों अशखास का मुकातिया करें, यानी इनसे कता ताल्लुकी कर दें। और 40 दिनों के बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनकी बीवियों को भी हुक्म भेजा कि वो इनसे अलहदा हो जाएं। इन तीनों को अपनी गलती का शदीद एहसास था और वो रो रो कर अल्लाह ताला से इस गलती की माफी मांगते रहे। जहाज से पीछे रह जाने पर नदामत से आंसू बहाते रहे। इस हाल में जब 50 दिन गुजर गए तो अल्लाह ताला की तरफ से इनकी तौबा की कबूलियत के ज़मन में ये आयत नाजिल हुई और इसी वजह से इस सूरह का नाम सूरत तौबा है। बरात का मतलब भी निजात है, तो इसी तरह से। और इसमें जो सूरह तौबा के शुरू में बिस्मिल्लाह जो है वो नहीं लिखी जाती और इसका सबब यह है कि सूरह मुबारक के शुरू में बिस्मिल्लाह ना लिखने और ना पढ़ने की जो भी वजूहात बयान की गई, मगर असल बात जो है वो ये है कि अल्लाह ताला ने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नाजिल ही नहीं की, ना ही नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लिखवाई थी। क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जिस तरह से कुरान नाजिल होता तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फौरन उसको लिखवाते थे। और ये इस चीज की दलील भी है कि कुरान मजीद जैसे नाजिल हुआ आज भी उसी हालत में मौजूद है और बगैर किसी शक व शुबा के ये जो कुरान करीम है वो मौजूद है। अब जो इसकी आखिरी 2 आयत हैं जो कि लक़द जाअकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम अज़ीज़ुन अलैहि से व हुवा रब्बुल अर्शिल अज़ीम तक है, ये आखिरी इसकी 2 आयत हैं। इसका ये वजीफा है, इसका तर्जुमा बड़ा ही प्यारा है कि बेशक तुम्हारे पास तशरीफ लाए हैं तुम में से वो रसूल जिन पर तुम्हारा मुशक्कत पर पड़ना गिरा है, तुम्हारी भलाई के निहायत चाहने वाले, मुसलमानों पर कमाल मेहरबान और रऊफ। फिर अगर वो मुंह फेरें तो तुम फरमा दो मुझे अल्लाह ही काफी है, इसके सिवा किसी की बंदगी नहीं है, मैंने इसी पर भरोसा किया है, वो बड़े अर्श का मालिक है। ये उसका तर्जुमा है, उसकी तफसीर है। और इसको जब कुरान करीम में इस आखिरी 2 आयत को अल्लाह करीम ने जिक्र फरमाया है, इसमें
آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب کو، پیارے نبی کو تسلی دیتے ہوئے فرمایا ہے کہ اگر اب بھی یہ کافر مشرک کہ آپ اتنا ان کو چاہتے ہیں کہ یہ ایمان لے آئیں، سیدھے راستے پر آ جائیں، لیکن اگر پھر بھی یہ آپ سے منہ موڑتے ہیں، یہ کافر، یہ مشرک، یہ منافق آپ کی لائی ہوئی پر شفقت دعوت اور نور ہدایت سے مزین دین قبول کرنے کی بجائے اس سے منہ پھیرتے ہیں، تو آپ ان کی فکر نہ کریں، بلکہ اعلانیہ ان سے کہہ دیں کہ میرے لیے تو اللہ ہی کافی ہے، میں تو اسی ذات پر کامل بھروسہ کیے ہوئے ہوں، وہ بڑی طاقت، قوت اور قدرت والی ذات ہے اور وہ عرش عظیم کا مالک ہے۔ اب اس میں تمام طرح کی پریشانیوں کا حل ہے کہ میرے لیے اللہ ہی کافی ہے۔ جو یہ سوچ لیتا ہے، پھر اللہ کریم اس کے ہر معاملہ میں اس کے حامی و ناصر ہو جاتے ہیں، خواہ وہ منافقین کی سازشیں ہوں، دشمن کی شرارتیں ہوں، خباثتوں سے ان کے نجات ہو، کسی بھی مشکل سے نکلنے کا راستہ آپ چاہتے ہیں تو انشاءاللہ وہ آپ کے لیے اللہ کریم بہم فراہم کریں گے۔ اور اس کے علاوہ اللہ تعالیٰ تو عرش عظیم کے مالک ہیں اور اللہ کریم کا کوئی حصے دار نہیں ہے۔ جب اللہ کریم سے کوئی مانگتا ہے تو اللہ تعالیٰ بغیر کسی اس کو عطا فرما دیتے ہیں۔ بے شک اللہ کریم کی جو ذات ہے وہ ذات کل ہے، جو عرش عظیم کا اکیلا مالک ہے، تمام قوتوں، بادشاہتوں اور عظمتوں کا مالک ہے۔ اور اللہ کریم جب بھی انسان کسی بھی معاملے میں حسبنا اللہ و نعم الوکیل یا حسبی اللہ کہ میرے لیے اللہ ہی کافی ہے، جب وہ یہ سوچ لیتا ہے پھر اس کو کسی بھی چیز کی پرواہ نہیں رہتی ہے۔ بے شک جو بھی دوسرے جو ایسے لوگ ہیں جو اللہ پر ایمان نہیں رکھتے ہیں، ان کو اپنے ساز و سامان پر، اپنے مال و دولت پر گھمنڈ ہوتا ہوگا، لیکن جو ایک مومن ہے، جو سچا مومن ہے، جو وہ کہتا ہے کہ میرے لیے اللہ ہی کافی ہے، تو پھر وہ اللہ ہی پر توکل کرتا ہے اور اس طرح سے بڑی مشکل سے وہ باہر نکل آتا ہے۔ تو آپ نے، اللہ کریم نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بہت ہی خوبصورت کلمات تسلی کے طور پر عطا فرمائے۔ اس کے حوالے سے بخاری شریف کی جو حدیث ہے کہ سیدنا ابراہیم علیہ السلام کو جب آگ میں ڈالا گیا تو اس وقت انہوں نے بھی کہا حسبنا اللہ و نعم الوکیل، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی یہ کلمات اس وقت کہے جب لوگوں نے ان سے کہا کہ مشرکین مکہ نے آپ کے لیے ایک بڑا لشکر جمع کر لیا ہے تو آپ ان سے ڈریں۔ یہ سن کر ان کے ایمان اور بڑھ گئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حسبنا اللہ و نعم الوکیل، ہمارے لیے تو اللہ ہی کافی ہے اور وہ بہترین کام بنانے والا ہے۔ اور انشاءاللہ تعالی اگر آپ بھی کسی پریشانی کا شکار ہیں، آپ کے پاس ان آیتوں کے آپ خزانوں کو سمجھنے کی کوشش کریں، آپ کی کوئی بھی پریشانی ہے، رزق کے دروازے اگر بند ہیں تو انشاءاللہ آپ کو کھلتے ہوئے نظر آئیں گے۔ بے شک اللہ کے خزانے جو ہے وہ رحمتوں کے بھرے ہوئے ہیں، برکتوں کے بھرے ہوئے ہیں، رزق کے بھرے ہوئے ہیں۔ کوئی بھی آپ کی پریشانی ہے تو انشاءاللہ اللہ کریم کے حکم سے اللہ تعالیٰ آپ کو اس سے نجات عطا فرمائیں گے، کیونکہ یہ ایسی آیت ہے، اس کو اگر کوئی پڑھتا ہے یقین کے ساتھ تو ایسے لوگ جو بھیک مانگتے تھے لیکن جب انہوں نے اللہ پر توکل کیا تو اللہ کے فضل سے اللہ تعالیٰ نے ان کو بہت زیادہ عطا فرمایا اور وہ دینے والے بن گئے۔ کہاں وہ لینے والے تھے اور اللہ پر توکل کرنے کی وجہ سے اللہ کریم نے ان کو دینے والا بنا دیا۔ تو آپ بھی اس کو ضرور پڑھیں، اور آپ نے پڑھنا کس طرح سے ہے کہ آپ نے ان آیات کو جو سورۃ التوبہ کی ہے آخری آیت کو آپ نے صرف اور صرف 7 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اور انشاءاللہ تعالی جو شخص بھی، اس کے حوالے سے حدیث مبارکہ بھی ہے کہ جو شخص بھی ان آیات کو 7 مرتبہ پڑھ لیتا ہے تو اللہ تعالی اس کو ہر غم سے نجات عطا فرما دیتے ہیں، خواہ وہ رزق کا غم ہو، کوئی مشکل کا، کوئی کاروباری حوالے سے، کوئی نفع حاصل کرنے کے حوالے سے، کسی پریشانی کے حوالے سے، جو بھی آپ کا غم ہو اللہ کریم اس کو دور فرماتے ہیں۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اس کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔